21 तारीख के जलसे ने होना है, जितनी मर्जी रुकावटें इसमें डाल। हमारी कोई दहशत गर्दों के साथ कोई दुश्मनी नहीं है। दहशत गर्द इस मुल्क की नासूर हैं, वो हमारे जलसे के ऊपर हमला जो है इनके दहशत गर्द ना कर दें। जलसा होगा और लैंडमार्क जलसा। अब ये अपने उन अनइलेक्टेड गुलूबटों के जरिए वो तरामीम करना चाहते हैं जिससे सुप्रीम कोर्ट की सैंक्टिटी पामाल कर दें। चंद लोगों के मुखालफत से वकीलों की तहरीक खत्म नहीं होती। वकील आइन की पासदारी के लिए इकट्ठे हैं और उससे किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। तो ये सारे झूठे केसेस। जब भी मैं खान साहब से मिलने गया, किसी एक मीटिंग में भी खान साहब ने ये नहीं कहा कि मुझे जल्दी रिलीज कराओ। वो खड़ा है, पूरी ताकत के साथ खड़ा है और पूरे हौसले के साथ खड़ा है। चंद एक लोग जो हैं वो नहीं चाहते कि खान साहब बाहर आ जाएं। वो कहते हैं कि अभी आपने देखा फैज हमीद साहब के बारे में जब आया तो कहा कि जी वो खान साहब भी जाएंगे, ये भी होगा, वो भी होगा। खान साहब ने कहा ओपन ट्रायल करें। क्यों सिविलियन का फौजी ट्रायल हो? हम इस बात की कभी भी इजाजत नहीं देंगे। हमारे ऊपर पेट्रोल बम फेंके गए, हमें सीधी गोलियां मारी गई, वकील पीछे नहीं हटे थे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरें डिजिटल। आज हमारे साथ इंसाफ लायर फोरम पाकिस्तान के सदर इश्तियाक खान साहब मौजूद हैं। आइए इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। तो ये बताइएगा कि कल 21 सितंबर को लाहौर में पीटीआई का जलसा होने जा रहा है। इस हवाले से अभी तक मेरे ख्याल से इजाज़त नहीं मिली। आप अपोजिशन लीडर भी और कुछ एमपीएस भी गए थे डीसी के पास। आपने इस सिलसिले में हाई कोर्ट लाहौर से भी रजू की है। इसके बारे में सर क्या कहेंगे और जलसा कहाँ पे रखा गया है? देखें, 21 तारीख के जलसे ने होना है, जितनी मर्जी रुकावटें इसमें डालें। ये डीसी इस हाई कोर्ट के अंदर मिस्टर जस्टिस अली बाकर नदवी साहब की कोर्ट में अंडरटेकिंग दे के गया हुआ कि हम इनको 14 के बाद 26 तारीख से ऑनवर्ड कोई डेट भी हमें दे दें, हम उस पर जलसा इनको करने की इजाज़त देते हैं। ये अंडरटेकिंग मौजूद है। उसके बाद जलसे का ना होना तो बात रह जाती है। हमारा ये था उस वक़्त कि हमें मीनार पाकिस्तान में जलसे की जगह दी जाए। इन्होंने कहा कि वहाँ पे हॉर्टिकल्चर वालों ने और बाकी लोगों ने कुछ मना किया हुआ है, दैट इज़ वाई। अब देखें, फजलुर रहमान साहब का यहाँ पे एक जमे गफ़ीर हुआ, पूरा का पूरा एक जलसा हुआ। कल रात जो है ताहिरुल कादरी साहब ने वहाँ पे ख़िताब किया, लोग इकट्ठे हुए। इस नवाज शरीफ को भी सबसे पहले यहीं पे इसी मीनार पाकिस्तान में लैंड करवाया गया जहाँ पे कबूतर उड़ाए गए थे, याद है ना आपको? अब जब उन सबको इजाज़त है तो वाई नॉट पीटीआई? खौफजदा क्यों है? इन्होंने 21 को जलसे की इजाज़त तो दे दी है, हमने इसमें कंटेम्प्ट भी फाइल की हुई है कि प्लेस हमें ये क्लियर करके नहीं दे रहे। सिक्योरिटी अलेजिडली ये कहते हैं वहाँ पे देनी है। तो हमने कहा था कि जो एक थाने का नफरी होती है ना, बस आप उधर वहाँ पे लगा लें, बाकी अल्लाह हमारी हिफाजत करने वाला है। जब हम इस पंजाब पुलिस की फस्तायत से आज तक बचे हुए हैं, इतने जुल्म और बर्बरियत बर्दाश्त करने के बावजूद, तो हमारी कोई दहशत गर्दों के साथ कोई दुश्मनी नहीं है। दहशत गर्द इस मुल्क की नासूर हैं, वो हमारे जलसे के ऊपर हमला जो है इनके दहशत गर्द ना कर दें। मैं नहीं समझता, और इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अल्लाह सबकी हिफाजत करने वाले हैं। 21 तारीख को हम जलसा करेंगे और मीनार पाकिस्तान में करेंगे। आज भी आलिया हमज़ा की तरफ से पिटीशन फाइल की थी और कहा था कि आज के लिए लगा लीजिए। परसों इन्होंने फिक्स नहीं किया आज के लिए, आज फिर हमने टुडे के लिए कहा, आज भी नहीं फिक्स की, कल फिक्स हो रही है। अकमल खान बारी की तरफ से जो पिटीशन ऑलरेडी चल रही थी, उस पिटीशन में ऑलरेडी कंटेम्प्ट में 23 तारीख रख ली है कि डीसी साहब ने अगर आपको जलसे की इजाज़त ना दी तो फिर हम इसको प्रोसिक्यूट करेंगे, क्योंकि ये हाई कोर्ट का ऑर्डर है, दैट इज़ टू बी कंप्लाइड विद। अब इसीलिए कल हमारे अपोजिशन लीडर जो हैं वो अपने एमपीएस के साथ गए और उन्होंने अपनी तरफ से भी दरख्वास्त दी कि 21 तारीख की हमें जलसे की आप एनओसी रूट वगैरह दे दें ताकि 21 तारीख को पुरअमन जलसा हम कर सकें, और वो जलसा होगा और लैंडमार्क जलसा होगा। आप देखें, लोग खुद आते हैं। सर ठीक हो गया जलसे, इस टाइम ना इलेक्शन की मोह है ना ये जलसे करने का क्या मकसद? देखिए अभी इस्लामाबाद में रिसेंटली किया, अब लाहौर में कर रहे हैं, उससे पहले पेशावर में हुआ। इसका असल में मकसद क्या है सर? इस फार्म 47 की हुकूमत को घर भेजना मकसद है। जो अनइलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव असम्बलियों में बैठे हुए हैं,
یہ گھر جائیں. عمران خان نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمارے فارم 45 کے جیتے ہوئے ایم این ایز ایم پی ایز کو ان اسمبلیوں میں بٹھائیں اور ہماری 2/3 میجورٹی بنتی ہے. انہوں نے فارم 47 کے یہ لوگ بٹھائے ہوئے ہیں. اس قوم کا مینڈیٹ لینا جلسے کا مقصد ہے واپس. دوسرا, اس ان الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو کے ذریعے یہ غیر آئینی ترامیم کو ختم کرانا, کل عدم کروانا. اس قوم کی سوچ کہاں سے آئے گی؟ یہ اسمبلی تو کوئی ڈیبیٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. اس قوم کا میسج کس کے ذریعے جائے گا؟ اس جلسے کے ذریعے جائے گا کہ ہم ان آئینی ترامیم کو تسلیم نہیں کرتے ہیں, ہم اس ملک میں پیرالل نظام انصاف نہیں چاہتے, ہم تمہارا اگلا سپریم کورٹ کے اوپر حملہ نہیں ہونے دیں گے. کیونکہ انہوں نے تو عادت بنائی ہوئی ہے نا کہ پہلے اپنے گلو بٹوں کے ذریعے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا تھا. یاد ہے نا آپ کو سجاد علی شاہ صاحب والا وقت جب انہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا. اب یہ اپنے ان ان الیکٹڈ گلو بٹوں کے ذریعے وہ ترامیم کرنا چاہتے ہیں جس سے سپریم کورٹ کی سینکٹیٹی پامال کر دیں, ختم کر دیں. دراصل کس کے ذریعے عوام کی آواز اس اسمبلی تک یا ان لوگوں تک پہنچے گی؟ وہ جلسہ ہی ہے جس سے یہ قوم اپنا پیغام دے گی کہ ہم ایسی آئینی ترامیم کو قبول نہیں کرتے اور ہم ایسی آئینی ترامیم کو فائل ہونے سے پہلے ردی کی ٹوکری میں پھینک رہے ہیں تاکہ اس ملک میں آئین کی پاسداری ہو, رول آف لا ہو. سر جس طرح آپ نے بولا, اب جلسے سے آگے چلتے ہیں کہ وکلا تحریک, جس طرح آپ نے بات کی, حامد خان صاحب نے بھی کل وکلا تحریک کا اعلان کیا, آغاز کا, آج آپ بھی ہمارے چینل کے ذریعے کر رہے ہیں. سر وکلا تحریک کے لیے وکلا میں یونٹی کی ضرورت ہے. آپ نہیں سمجھتے چھوٹی چھوٹی پاکٹس بن چکی ہوئی ہیں وکلا کے اندر, وہ افتخار چودھری والی موو اب شاید نہ چلے, اس وکلا تحریک کیسے کامیاب کریں گے سر؟ دیکھیں, آپ کے سوال میں ہی آپ کا جواب موجود ہے. آپ نے کہا چند ٹولیوں میں بٹے ہوئے لوگ اس کی مخالفت کر رہے ہیں. نہیں سر, مخالفت نہیں, دیکھیں کوئی کسی جماعت کے ساتھ ہے, کوئی کسی جماعت کے ساتھ ہے. وکلا تحریک کے لیے تو یونٹی کی ضرورت ہے. میں بتا رہا ہوں, میں اسی طرف آ رہا ہوں کہ آپ کے سوال میں جواب موجود ہے. چند مفاد پرست لوگ اس وقت بھی اس وکلا تحریک کے خلاف تھے. چند لوگوں نے اس وکلا تحریک کے اندر اس کی پیٹھ میں چھرا گھونپتے ہوئے ججیاں بھی لیں, وہی آج لیڈر بھی بنے ہوئے ہیں. ان چند لوگوں کے مخالفت سے وکیلوں کی تحریک ختم نہیں ہوتی, بلکہ عام وکیل, جو عام وکیل ہے اس میں تو اس میں شدت آ جاتی ہے کہ یہ غدار لوگ جو ہمارے اندر, کالی بھیڑیں جو ہیں ہمارے اندر, جو ہمارے اس آئین کو پامال کرنے کے لیے چند ٹکوں کے لیے بک جاتے ہیں, ہم ان کو مائنس کر دیتے ہیں. اور وکیل الحمدللہ حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہیں. کل آپ دیکھیے گا 19 کا ہمارا جلسہ اپنا وکلا کنونشن ہے, دیکھیے گا ہائی کورٹ میں تل دھرنے کو جگہ نہیں ہوگی. پورے پاکستان سے وکلا نمائندگان جو ہیں آئیں گے اور اس تحریک کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ایک بھونڈی سی کوشش کی ہے آج سپریم کورٹ بار کی طرف سے, ضلع منسٹر صاحب کے کہنے کے اوپر شاید انہوں نے کوئی وکلا کو بلایا ہوا اسلام آباد میں, اس کے اندر چند مفاد پرست لوگ جو ہیں وہ آج آپ کو نظر آئیں گے, جو ہمیشہ سے ٹیبل کی اس طرف ہوتے ہیں, جو آئین اور قانون کی بالادستی کرنے کے لیے اکٹھے ہیں لوگ, وہ ایک ون روف پہ ہیں. اور وکلا اتحاد زندہ باد کا جب ہم نعرہ لگاتے ہیں اس کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ ہم وکیل آئین کی پاسداری کے لیے اکٹھے ہیں اور اس سے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. یہ جو تحریک ہے خالصتاً اس گورنمنٹ کے خلاف ہے, آئین جو غیر ترمیم جو آئینی ترمیم ہو رہی ہیں, کس اسپیسیفک کس کے لیے سر یہ ہے؟ یہ وکلا کی تحریک اس ملک میں آئین کی پاسداری کی تحریک ہے. اس کٹھ پتلی حکومت کے خلاف ہمارا یہ کہنا ہے کہ یہ آئین کی پیداوار نہیں ہے. لیکن سر تحریک وہ جو آئینی ترمیم ہے مؤخر ہوئی ہیں, ختم نہیں ہوئی. تو میں نے کب کہا, ہم نے اسی لیے تو اس تحریک کو جاری رکھا ہے. اگر ختم ہو جاتی تو پھر تو
یہ بات کہنے والی نہیں تھی کہ ہم باہر نکلیں گے سڑکوں پہ آئیں گے، اس لیے ہی نکل رہے ہیں کہ ان کو ہوش کے ناخن آئیں. بلاول صاحب بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، زرداری صاحب بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، نواز شریف شہباز شریف بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، اس قوم کے لیے ہم درد رکھتے ہیں. کون سا درد رکھتے ہیں؟ اس ملک کی تباہی کے ذمہ دار ہی یہ لوگ ہیں. جب یہ تباہی کے ذمہ دار ہیں، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ اس ملک میں معاشی استحکام آ سکتا ہے جب سیاسی استحکام ہوگا. جب آپ نے اصل نمائندے باہر بٹھائے ہوں تو یہ لوگ جو عوام پہ اب غصہ نکال رہے ہیں، کبھی وہ بجلی بم کے ذریعے، کبھی پیٹرول بم کے ذریعے، کبھی کسی اور، مہنگائی کہاں پہنچی. اس جو کٹ پتلی حکومت کا اس وقت منشور بنا ہوا ہے کہ کیونکہ اس قوم نے ہمیں 8 فروری کو ووٹ نہیں دیا، اس لیے اب ہم نے ان کی آرم ٹوسٹنگ کرنی ہے. ایسا کچھ نہیں ہونے دیں گے. کس آرم ٹوسٹنگ کی طرف جا رہے ہو؟ قوم اس ملک کی بقا کے لیے اپنی کسی بڑی سے بڑی قربانی سے بھی گریز نہیں کریں گے. سر آپ عمران خان صاحب کے اہم کیسز میں ایک اہم حصہ ہیں ان کی ٹیم کا، وکلا کی. مجھے یہ بتائیے گا کہ ہر دوسرے دن سننا پڑتا ہے کہ کل عمران خان صاحب باہر آ رہے ہیں، 6 ماہ بعد آ رہے ہیں. آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کب ان کی رہائی ہوگی اور ان کیسز کا کیا بنے گا؟ سچ مانیے تو یہ سارے جھوٹے کیسز ہیں. میں نے جتنے بھی کیسز فائلز دیکھی، بنائی، تیار کی، کسی کیس کے اندر عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی ایک پینی کی کرپشن یہ لوگ ثابت نہیں کر سکے. آپ دیکھیں ان کے خلاف عدت والا کیس آیا، کتنا گھٹیا، اس کی تو حکومتی لوگوں نے بھی سر اس کی غیر اخلاقی حرکت کی. کیس میں رکھا نا اندر، توشہ خانہ میں سزا بھی ایسے ججز سے کروا لی، پھر وہ سزا کل عدم قرار دی گئی. اس کے بعد توشہ خانہ 1 آیا، توشہ خانہ 2 آیا، سزائیں دلوانے کی کوشش کی. فائل میں موجود کوئی چیز نہیں ہے، سنگل پینی کی کرپشن نہیں ہے، مس یوز آف اتھارٹی نہیں ہے. سر پہ کیوں لوگوں کو دیکھیں آپ، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ایک اہم، آپ کو سارے کیسز کا علم ہے جس طرح آپ کہہ رہے ہیں، لوگوں کو پھر ایک دم آپ کے پی ٹی آئی کے جو لہرما ہیں، لیڈران ایک دم کیوں کہہ دیتے ہیں جی کل عمران خان صاحب کی رہائی ہے، 1 مہینے بعد ہے؟ یہ کیوں لوگوں کو اس طرح کہا جاتا ہے؟ میں عرض کر رہا ہوں کہ جھوٹے مقدمات تو 1 منٹ میں ختم ہو جاتے ہیں. یہ صرف اس فارم 47 کی کٹ پتلی حکومت نے چند ججز کے ذریعے ان کی انکارسریشن کو بڑھایا ہوا ہے، اور وہ کھڑا ہے، پوری طاقت کے ساتھ کھڑا ہے اور پورے حوصلے کے ساتھ کھڑا ہے. یقین مانیے کسی ایک میٹنگ میں بھی، جب بھی میں خان صاحب سے ملنے گیا ہوں، کسی ایک میٹنگ میں بھی خان صاحب نے یہ نہیں کہا کہ مجھے جلدی ریلیز کراؤ. وہ کہتے ہیں میں کھڑا ہوں، میرے جھوٹے مقدمات ختم ہوں گے، میری کوئی ڈیل نہیں ہے کسی، میرا کوئی این آر او نہیں مجھے لینا، میری بے گناہ بیوی، میں بے گناہ، ہمیں پچھلے سال سے انہوں نے بیہائنڈ دا بار رکھا. آپ جاؤ اس قوم کا مینڈیٹ واپس لو، آپ جاؤ اس ملک کی اندر رول آف لا کے لیے ایفرٹ کریں. ان کا ہمیشہ ایک ہی سبق رہا ہے اور وہ اسی بات پہ قائم ہے کہ یہ کالی رات بہت جلدی چھٹنے کو ہے. کیوں لیڈران کہتے ہیں کہ جی آج آ جائے گا؟ دیکھیں توشہ خانہ میں سے بریت ہوئی تو رات کے 8 بجے ان کیسز میں ان کی گرفتاری ڈالی گئی جن کو اگلے دن ہائی کورٹ نے جو جوڈیشل ریمانڈ کا آرڈر تھا اس کو ہی اڑا کے رکھ دیا. آپ دیکھیں کیوں ہم کہتے ہیں کہ آج خان صاحب باہر آ جائیں گے، آج بشرا بی بی باہر آ جائیں گی؟ اس لیے کہ سارے جھوٹے مقدمات کے اندر خان کو ریلیف ملتا ہے، اور یہ حکومت کسی ایسے مقدمے کے اندر گرفتاری ڈال دیتے ہیں جس میں مطلوب بھی نہیں ہوتا. ایک سال کے بعد گرفتاریاں ڈالی جا رہی ہیں کسی مقدمات کے اندر. 9 مئی والے کیسز میں 1 سال کے بعد گرفتاریاں ڈالی. لیکن سر 9 مئی کے کیسز میں اب عالیہ حمزہ بھی باہر ہیں، صنم جوید بھی باہر ہیں، تو دیکھیں اگر 9 خان صاحب کی بھی بیلیں ہو گئی ہیں، بشرا بی بی کو شامل کرنے کی ان 2-4 کیسز میں کوشش کی گئی، ہم نے ان کی بھی بیل کروا دی ہے. یہی اگلے دن ڈسچارج کی ہو جاتی ہے. یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ ڈسچارج کی ہو رہی ہے، ایکویٹلز ہو رہی ہیں، بیلز ہو رہی ہیں، کیونکہ ان مقدمات میں ہے ہی کچھ نہیں جس کی وجہ سے ان کو اندر رکھا جا سکے. اب یہ فسطائیت ختم ہوگی بہت جلد. خان صاحب ان جھوٹے مقدمات میں سے
बरी होके आएंगे, एनआरओ लेके नहीं आएंगे। एनआरओ लेना होता ना तो खान कहा जाता था कि 7 दिन नहीं निकालेगा जेल में, लेकिन आज देखें उनकी बीवी 7 महीनों से जेल में है। क्या उनका कसूर है? वो होम वाइफ थी, ठीक है, कोई उनका कसूर नहीं किसी चीज पे। सर आप ये बताइएगा, जिस तरह आपने एनआरओ का जिक्र किया, मेरे जहन में एक सवाल आया है। इमरान खान साहब कहते हैं कि इन सियासतदानों से बात नहीं होगी, इस्टेब्लिशमेंट से होगी, फिर वो ये क्यों कहते हैं जब वो एनआरओ नहीं मांगते? असल में हकीकत ये है कि इस गवर्नमेंट को इस्टेब्लिशमेंट चला रही है, और कभी ये हुआ है कि मुलाजम के साथ बात की जाए और बॉस के साथ बात ना की तो जाए? फिर इसका मतलब इस्टेब्लिशमेंट से बैठना चाहते हैं ना? नहीं, हम कहते हैं कि ये झूठे मुकदमात हैं, हरगिज नहीं चाहते बैठना। हम चाहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट हमारी कौम की। खान ने कहा कि ये फौज मेरी है, ये फौज इन सरहदों की हिफाजत के लिए है, इनकी अपनी डोमेन है। खान साहब ने हमेशा कहा कि यार मेरा कोई इनके साथ दुश्मनी है ही नहीं, मेरी तो ये शहीदों के वारिस है, मेरे घर के शहीद हैं इसमें फौज में, तो मेरा इनसे कोई अदावत नहीं है, कोई लड़ाई नहीं है। सिर्फ लड़ाई क्या है? लड़ाई इतनी सी है कि चंद एक लोग जो हैं वो नहीं चाहते कि खान साहब बाहर आ जाएं। वो कहते हैं कि अभी आपने देखा फैज हमीद साहब के बारे में जब आया तो कहा कि जी वो खान साहब भी जाएंगे, ये भी होगा वो भी होगा। खान साहब ने कहा ओपन ट्रायल करें, मुझे कोई एतराज नहीं है। फिर हाई कोर्ट उसमें रेट भी तो गए ना कि फौजी ट्रायल के लिए। हाँ, तो क्यों सिविलियन का फौजी ट्रायल हो? हम इस बात की कभी भी इजाजत नहीं देंगे कि सिविलियन का ट्रायल। हमने सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल की, जजमेंट आई, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सिविलियन का ट्रायल नहीं हो उसके सकता। बाद हाई कोर्ट में भी गए ना? नहीं, उसके बाद हमने हाई कोर्ट में ये खदशा है कि फाइल फौजी की है ट्रायल- कि जी हमें खदशा है, क्योंकि ये कठपुतली हुकूमत के वुज़रा जो हैं वो अक्सर बात करते हैं, कभी एक कभी दूसरा जो है वो बात करता है कि जी हम मिलिट्री ट्रायल करवाएंगे। ये कौन होते हैं मिलिट्री ट्रायल करवाने वाले? हम नहीं होने देंगे, इसलिए हम कोर्ट में गए हैं। खान साहब मेरा आखिरी सवाल है आपसे, आप ये बताइएगा, आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं, इमरान, फिर भी कहूँगा कि इमरान खान साहब के करीबी और बाइतमाद साथियों में भी आपका शुमार होता है। ये बताइएगा कि आप नहीं समझते एक उस्मान बुज़दार का और दूसरा ये जो मतलब लाइक बाहर से लोग आए थे अपने मशीर रखने का, इन लोगों ने पीटीआई को नुकसान पहुँचाया हो? देखें, पीटीआई की जो हुकूमत आई थी ना, पहली हुकूमत के अंदर जब लोग आते हैं तो जब हुकूमत बनती है तो हमारी उसमें मेजॉरिटी नहीं थी, बाकी पार्टीज़ को भी शामिल किया गया था, हमने अपने लोगों को भी उसमें इंडक्ट किया था। चंद एक लोगों का फेलियर हो सकता है, लेकिन जिस तरह से कोरोना के अंदर खान साहब ने इस मुल्क को सहारा दिया, पूरी दुनिया ने उसमें इमरान खान को खराज तहसीन पेश किया, क्योंकि वो इस मुल्क और कौम की भलाई चाहता है, यहाँ स्टेबिलिटी चाहता है। दैट इज़ वाई हम पूरी तरह से कामयाब रहे। जब खान साहब को उतारा गया उस वक्त जीडीपी 6 पॉइंट पे चला गया। महंगाई तो अब भी नीचे आ रही है सर, पेट्रोल कम हुआ है। देखें कौन सी महंगाई, 300 लोग अपने बच्चे बेचने जा चले हुए हैं, लोग अपने बच्चों को ज़िबा कर रहे हैं, लोग खुदकशियां कर रहे हैं। हुकूमत का दावा क्या होता है? आपको ग्राउंड रियलिटीज देखना होंगी। वहां लोग खुदकशियां करने को खड़े हैं, अपने आप को आग लगा रहे हैं कि मेरे घर का बिल नहीं दिया जाता। कौन सी महंगाई नीचे आई है? आप देखें सर्कुलर डेट जितना बढ़ गया है, जितना इन्होंने 25% के ऊपर जाके यहाँ पे सूद की शरह को रख लिया है, कौन यहाँ बिजनेस कर सकता है? फैसलाबाद की इंडस्ट्री उस वक्त 3 शिफ्टों में चल रही होती थी जब खान हुकूमत में था, और अब फैसलाबाद की इंडस्ट्री बंद हुई पड़ी है। और ये जो दावे करते थे ना कि हम ट्रेडर्स के लिए काम करेंगे, किसान मर रहा है, अपना इंडस्ट्रियलिस्ट मर रहा है, रियल एस्टेट के ऊपर इन्होंने कदगन लगा दी है। कौन सी ऐसी पॉलिसी है इनके पास स्वाय टिक टॉकिंग के? और कोई पॉलिसी नहीं है, सिर्फ इश्तिहारात खंभों पे लगवा लेने हैं, इस टीवी पे अरबों रुपए के इश्तिहारात चलवा लेने हैं। इस कौम के लिए, इस मुल्क के लिए कोई ऐसा मंसूबा नहीं है जिसमें इस मुल्क की तरक्की और इस कौम की खुशहाली का कोई मंसूबा बनाया गया। जिस तरह आपने बोला आपके कुछ वकला जो हुकूमत के साथ मिले हुए हैं, आपको कभी ऑफर नहीं हुई सर इस चीज़ की? देखें, हम बिलीव ही नहीं करते यानी ऐसी चीज़ों के ऊपर। अल्हम्दुलिल्लाह उस रब पे बड़ा ईमान और यकीन है, और इस मुल्क के अंदर आइन की बालादस्ती के लिए
हमने जुबान से हलफ नहीं दिया हुआ, हमने दिल से और दिमाग से हलफ लिया हुआ ये है। रिसेंटली 2-3 महीने पहले बुकला को डंडे पड़े थे। अब तारीख में तो बुकला गिरफ्तार भी होते हैं, जेलें भी काटनी पड़ती हैं, डंडे भी खाने पड़ते हैं। क्या आपके बुकला तैयार हैं इसके लिए? तैयार हैं, पहले भी तैयार थे, आज भी तैयार हैं, बल्कि और शिद्दत से तैयार हैं। हमारे ऊपर पेट्रोल बम फेंके गए, हमें सीधी गोलियां मारी गई, वकील पीछे नहीं हटे थे। आज भी हम हर कुर्बानी देने को इंशाल्लाह अपना माथे का झूमर बनाएंगे। आए, आगे बढ़ें, करें गिरफ्तारियां भी, करें जुल्म और बर्बरियत भी। पूरी कौम के साथ वकील जो हैं मुखलसाना अंदाज में खड़े हैं। इस मुल्क को आइन की बालादस्ती के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए हम बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने से भी दरेग नहीं करेंगे। और कल का देखिएगा कन्वेंशन भरपूर कितना होगा, आप उसमें जज्बा देखिएगा बुकला का। बहुत शुक्रिया खान साहब आपका टाइम देने का। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू।